बहुतों को नहीं सुनना होता तुम्हें, ये सुनेगा ना तो ये तो पैर काट देंगे नीचे से। तो तरक्की के सफर के अंदर, डेवलपमेंट के सफर के अंदर तामीर, तकमील, तजमील, तासीन, ताबीर और ये बाबे तफील के जितने भी हैं सबके सफर के अंदर दो बड़े इंग्रेडिएंट्स जो इंसान को पचाते हैं, खड़ा करवाते हैं, मनवाते हैं। तनकीद को तस्हीह में, तनफीज में, तकरीम में, तशरीफ में, तारीफ में और ताईद के अंदर जितने सीखे हैं आपके हक में बुलवाते हैं, उसके लिए दो बड़ी कुल्ली हैं जिस पर आपने काम करना है। गलती इनमें से किसी एक पर ही होगी जो पानी रास्ता ना बना सका। अल्लाह ताला कुरान में कहता है, हम क्योंकि तिफले मकतब हैं इस फील्ड के, जानना चाहते थे हमेशा से कि क्या हुआ जो हम ना कर सके और वो कर गए। What was the reason behind? I wasn't able to pull it off and they were able to pull it off. किसी की तरक्की से हसद नहीं करनी चाहिए, चाहे वो गैरों की भी हो या काफरों की भी हो। अपने घर को, अपने कबीले को देखना चाहिए इंसान को। One should be concerned about his own tribe. तो I was always concerned, मेरा घर कैसे, मैं अपने घर के लिए क्या कर सकता हूं, अपनी कौम के। कहां मार खा गए हम, क्या चीज रह गई, क्या चीज रह गई जो नहीं हो सका। शुरू से गरीब होते तो गुर्बत भी कबूल कर लेते, फकीरी भी कबूल कर लेते। और जिन्होंने राज किया हो कायनातों के ऊपर, उसकी तकलील करके, उसकी तखफीफ करके उसे खुद में फेंक दिया जाए तो बाप दादों की और असलाफ की मेहनत और उनके राज को देखते हुए तकलीफ होती है इंसान कि थे हम सिंस, वो ब्रांड के साथ जो लगाया जाता है ना, सिंस 1857, सिंस 1632। So since the time of Adam and having such a long legacy of performances and productivity, मेयार, शुमार, वकार और उस हुस्न की उस तारीख को सामने रखते हुए मैं जानना चाहता था क्या मसला हो गया। दो लोग नहीं संभाले जाते हमसे, घर वालों को नहीं संभाले जाते हमसे, सूबा और मुल्क चलाना तो बड़ी मसाइल है इस टाइम। कैसे एक इंसान, खुलिकल इंसान ज़ईफ़ा, अल्लाह कहता है कुरान में, कमजोर है, कैसे चढ़ गया आबादी इतनी, कैसे इतने बड़े बड़े मॉन्यूमेंट्स खड़े कर गया दुनिया में इंसान जो खुद को ना खड़ा कर सका। तो एक आयत मिली कुरान में हमें जिसने हमें बहुत जंगें जिताई, ऐसी जंगें जिताई कि आप सोच नहीं सकते कि एक वक्त था कि शेख आतिफ कराची से इस्लामाबाद में लेक्चर देने आता था तो कोई मुंह ही नहीं लगाता था हमें। और आज मैं एक शहर से किसी दूसरे शहर में अगर आप देखो कि निकल रहा हूं तो शायद 10-10 जगहों के ऊपर मुंह देना पड़ता है। कैसे? शोहरत का भूखा तो कल भी नहीं था, आज भी नहीं हूं। आई वाज ऑलवेज द सर्वेंट ऑफ माय नेशन, माय कंट्री, माय पीपल। हमेशा ऐसे ही नौकर खादिम थे अपने लोगों के। लेकिन तलाश हमेशा से थी कि अगर मैं देखना चाहूं कि मामला बन क्यों नहीं रहा, चीजें सही क्यों नहीं हो रही, 600 पर वाला आसमान से मेरे हक में क्यों नहीं उतर रहा, चेंज क्यों नहीं आ रहा, मेरी मैं पॉजिटिव खड़ा हूं क्यों नहीं सही हो रहा, मैं किसी का बुरा नहीं चाह रहा क्यों नहीं सही हो रहे मामले, दुआएं भी मांग रहा हूं क्यों नहीं ठीक हो रहा मसला, क्यों नहीं ये बंदे ठीक होते, क्यों नहीं बात समझ में आती। पूरी कौम की बेटियां हमें मैसेजेस करती हैं घरों के हालात के हवाले से, क्यों नहीं घर ठीक होते, क्यों नहीं फैमिलीज ठीक हो रही, क्यों नहीं वो वफा पैदा हो रही मियां बीवी में, हो रहा है तो वो अदब कहां चला गया, अदब है तो वो क़यादत कहां चली गई, वो एहतराम कहां चला गया, क्यों नहीं हो रहा ये सब। तो हमें एक चीज मिली जिसने हमारी जिंदगी में बहुत फायदा दिया और वो आज आपकी खिदमत में पेश करूंगा मैं, उसके बाद मैं इख्तिताम चाहता हूं। अल्लाह ताला कुरान में कहता है वजालना मिनहुम अइम्मा, हम एक आम इंसान को, एक आम सी फिक्र को इमाम बना देते हैं, क़यादत बना देते हैं, लीडर बना देते हैं, वो जमा कर लेता है सबको अपने अंदर। वो इतनी बड़ी कायनात बनता है कि सारी कायनातें जम हो जाती हैं उसके अंदर। यहदूना भी अमरीना, वो ऐसे चल रहा होता है जैसे डिवाइन गाइडलाइन उसको गाइड कर रही हो, इतना सिंक्रोनाइज्ड होता है वो अल्लाह के डॉक्टर, वो कायनात की फितरत से इतना सिंक्रोनाइज्ड होता है कि ऐसा लग रहा होता है कि आसमान से उसूल उतर रहे हैं उसके, इतना सिंक्ड होता है वो उसूलों में, फितरत में, आदत में, प्रैक्टिकलिटीज में, थ्योरेटिक्स में, उसूलों में, कवायद में, ज़वाबित में, इतना इंटीग्रेटेड होता है वो उस बसीरत में, उस नजीरत में इतना इंटीग्रेटेड होता है कि उसूल से हट के बात नहीं करेगा। उसूल को भी जो उसूल चाहिए होते हैं उन उसूलों में भी बड़ा पक्का ठक्का होता है।
بار بار گرائنڈ کر کے اس کا علم ایسی تعبیر پا چکا ہوتا ہے کہ اس کے اندر کبھی فساد نہیں ہوتا جب فتویٰ نکلتا ہے اس سے. دو کام کر لے جب دو کام. لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. صبر پہلی چیز کہ وہ قوم وہ لوگ صبر کرنا سیکھ. اور صبر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آفت آئی ہو تو آدمی برداشت کرے. یہ ایک بڑی اسپیسیفک ڈیفینیشن ہے اس کی. علمی لحاظ سے صبر کہتے ہیں وہ نہیں کرنا جو کرنے کا محل نہیں ہے. وہ کرنا بھی جو کرنے کا محل ہے اسے بھی صبر کہتے ہیں عربی میں، حبس نفس. اور وہ جو کرنے کا محل نہیں ہے وہ نہیں کرنا، یہ ہے صبر. کہاں کتنی بات، 4 جملے تھے 6 جملے نہیں بولنا، یہ صبر. نفس کی گلاٹیوں پہ صبر. امید آؤٹ آف آرڈر ہے، امید تھامنے کا صبر. امید تھامے تو خوف نکل جائے، یہ صبر. خوف کو تھامے امید نکل جائے، یہ دونوں تھامے عشق محبت جان چھوڑ دیں، ان کو سنبھالنے کا صبر. الایمان بین الحب والرجاء والخوف کے بیچ میں وہ توازن لانے کا صبر. ان کو سنبھالنے کی کوشش کریں گے تو شیطان کے وسوسوں پہ صبر. شیطان کا وسوسہ سنبھالنا چاہیں گے تو شک اپنے گھوڑے لے کے آ جائے گا، اس کے خلاف صبر. شک اور یقین کی جنگ لڑ ہی رہے ہوں گے، شہوت صبر کو توڑ دے گی، اس کے خلاف صبر. ڈیزائرز کو قابو کرنے کی کوشش کر رہے ہوں گے تو وہاں سے ان کا میسج آ جائے گا، اس پر صبر. میسج کے اندر جو منفیت ہوگی یا کچھ اور چیز ہوگی اس سے بچنے لگیں گے تو ایک اور من الجنتی والناس کھڑا ہو جائے گا، اس کا صبر. یہ سب کو سنبھالنے کی کوشش کر رہے ہوں گے تو احساسات کو، جذبات کو، لفظوں کی تعبیر نہیں ملے گی، اس کی صبر. زبان کو تعبیر ملے گی تو حکمت سمجھ نہیں آئے گی، لفظوں کے استعمال کے اوپر صبر. اپنی غلطیوں کے اوپر صبر. غلطیوں کے بعد اس کو تصحیح کرنے کا صبر. اپنی تنقید برداشت کرنے کا صبر. اس تنقید کو اتارتے ہوئے اپنی تذلیل نہیں کرنے کا صبر. اپنے تکبر کو منہ دینے کا صبر. اپنے آپ کو فرعون نہیں کلیم کرنے کا صبر. اپنے تکبر کو سنبھال رہے ہوں گے تو اگلے کی ترقی سے حسد کرنے کا صبر. اس کو سنبھالنے کی کوشش کر رہے ہوں گے تو عداوت جو کھڑی ہے اس کے تیروں کے آگے صبر. اس خون کے آگے صبر جو سچ کے رستے میں ہمیشہ بہتا آیا ہے. وہ کہتے ہیں نا، تاریخ ہمیشہ 2 رنگوں کو یاد کرتی ہے. ہسٹری ریمبرز اونلی 2 colors, red the blood of the martyrs, black and the ink of the scholars. وہ لالی جو شہیدوں کی تھی اور وہ سیاہی جو علماء کے قلم سے نکل گئی، یہ 2 رنگوں کو یاد کرنے کا صبر. خود لال اور کالے کا مزاج بننے کا صبر. اپنی سوچ کی تعبیر کے اندر فصاحت بلاغت لانے کا صبر. اسپیچ کی ایلیکوینسی کو جاننے کا صبر. اپنے اندر خیر اور شر کا موازنہ کرنے کا صبر. خیر کو سمجھتے ہوئے 2 خیروں کے بیچ میں سے بڑی خیر کو سمجھنے کا صبر. 2 شر اور 2 ایونز میں سے بڑے ایون چھوٹے ایون کو جاننے کا صبر. ان دونوں کو سمجھنے کے بیچ میں حکمت کا باب ہاتھ سے نہیں نکل جائے، اس کا صبر. بیویوں کا صبر، خاوند کی بدماشیوں کے آگے ان کا صبر. اولاد کے اس تکبر کے سامنے ماں باپ کا صبر. جس کو پال پوس کے کچھ بنایا ہو ان کی ان بدتمیزیوں کے آگے صبر.